बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद आका अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस पर जो वजह तख्लीक़ कायनात है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, MM न्यूज़ TV चैनल के प्रोग्राम बाज़ गश्त के साथ मैं हूँ आपका होस्ट गुलजार चौहान। आज के बाज़ गश्त में हमारे मेहमान एक इंतहाई अहम शख्सियत, मेरे प्यारे दोस्त मोहतरम ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब। आप सोशल वर्कर हैं, राइटर हैं, कॉलम निगार हैं, एजुकेशनिस्ट हैं, हफ्ते रोज़ा महते लोग अखबार के चीफ एडिटर हैं, एक NGO असावर वेलफेयर सोसाइटी के चेयरमैन बने, मुख्तलिफ समाजी खिदमात से अंजाम दी और इन्हीं समाजी खिदमात के हवाले से आपको तहरीक इस्तेहकाम पाकिस्तान ने कायदे आज़म गोल्ड मेडल से नवाजा। इन भुट्टो साहब के एजुकेशन पर 2 किताबचे जिन पर इन्हें कैश अवार्ड मिला वो भी आ चुके हैं। जनरल सेक्रेटरी हैं कौमी अमन कमेटी बराए बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी पाकिस्तान, ज़िला फैसलाबाद के जनरल सेक्रेटरी हैं और पाकिस्तान मीडिया काउंसिल पंजाब के कोऑर्डिनेटर हैं। इतने ढेर सारे ओहदों के साथ हमारे आज के मुअज़्ज़ज़ मेहमान मोहतरम ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब। मैं भुट्टो साहब सबसे पहले आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ और आपका इंतहाई शुक्रगुजार हूँ कि आपने कीमती वक्त में से हमें वक्त दिया। तो मैं पूछना चाहूँगा कि एजुकेशन के हवाले से बात शुरू करते हैं कि एजुकेशन के हवाले से आपने 2 किताबचे लिखे, गालबन 2004 की बात है, 3-4 की बात है, तो उसकी तफसीर को उन किताबों के हवाले से बताइएगा हमारे नाज़रीन को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं MM न्यूज़ का और उनकी पूरी टीम आपका शुक्रगुजार हूँ। थैंक यू। आपने आज मुझे यहाँ मौजू किया, अपने जज्बात का इज़हार करने के लिए बुलाया। थैंक यू। 2004 में क्योंकि मुझे लिखने का शौक तो शुरू से था, बचपन ही से हैज़ तालिब इल्मी के दौर से मैं छोटी छोटी ऊट पटांग तरीक़े लिखता था। अच्छा। तो 2004 में मैंने बाकायदा किताबचे की शक्ल में तालीम और मुस्तक़बिल के अनवान से पहला किताबचा प्रिंट करवाया, हिस्सा अव्वल के अनवान से। अच्छा। अल्हम्दुलिल्लाह उसमें मुझे बड़ी पज़ीराई मिली। अज़हर हसन नदीम साहब हैं DIG लाहौर के, जी। उन्होंने मुझे 10,000 कैश अवार्ड दिया। तो उसके बाद मैंने, चूँकि वो उसमें कुछ बातें अधूरी रह गई थी, उन बातों को मैं पूरा करने के लिए उसका पार्ट 2 मैंने छपवाया। अच्छा। तो उसमें मैंने जो मेन एजुकेशन में मैंने डिस्कस की, उसमें एक बड़ा एक अहम सवाल है जी। जिसको शायद बड़े कम लोगों ने, राइटरों ने उसको हाईलाइट किया। वो सवाल ये था कि हमारे अमूमन देहातों में, शहरों में, छोटे कस्बा जात में ये सवाल आम होता है। ये यूँ भी कह सकते हैं कि जो कम पढ़े लिखे लोग हैं उनका एक कंसेप्ट ये होता है कि जी वो बच्चे को पढ़ा के क्या करना है, जी। कि आज के दौर में नौकरी तो मिलती नहीं है। तो मैंने उस कंसेप्ट को इसमें किया। मैंने ये बयान करने की कोशिश की कि तालीम जो है वो नौकरी के लिए नहीं हासिल करनी चाहिए। तालीम इंसानी शऊर की बेदारी के लिए हासिल करनी चाहिए। तालीम बराए बेदारी शऊर। जी। इस पॉइंट को लोगों ने बड़ा अप्रिशिएट किया और पार्ट 2 पे मुझे सऊदी अरब से एक वहाँ के ताजिर हैं, उन्होंने 50,000 रुपये कैश अवार्ड दिया। मैं समझता हूँ मेरे लिए ये बड़े एजाज की बात है। और फिर आपने तो पुलिस वालों से लिए 10,000 रुपये, उन्होंने आपको अवार्ड दिया, ये बहुत बड़ी बात है। और अज़हर हसन नदीम जैसे राइटर जो जेन्युइन राइटर हैं, उनका पाकिस्तान में एक नाम है ऐसे, तो उन्होंने आपको इस हवाले से बड़ी अच्छी बात। तो आपका जो टॉपिक था एजुकेशन के बाद जिस पे आपने काम किया वो भी एक मिसाली था कि तालीम बेदारी शऊर के लिए होनी चाहिए, नौकरी के लिए। जो माटो है कि नौकरी के लिए पढ़ना है, ये नहीं होना चाहिए। बड़ी अच्छी बात है। तो समाजी खिदमात के हवाले से आपने काम किया, NGO बनाई असावर वेलफेयर सोसाइटी। तो मैं पूछना चाहूँगा कि वो क्या मकासद थे जिनकी तकमील के लिए आपने ये NGO बनाया? जी बिल्कुल, क्योंकि मुझे समाजी कामों का भी शौक़ था और मैं मुआशरे में रहते हुए छोटे छोटे काम लोगों की फलाह बहबूद के लिए करता था, लेकिन कोई मुझे ख़ास रिस्पॉन्स ना मिलता था। अच्छा। एक बंदे का एक काम करवाया, अगर दूसरे दिन दूसरा उसका काम नहीं हुआ तो वो बंदा नाराज़ हो गया। तो मुझे ये पता चला कि मैं क्यों न एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाऊं जिस प्लेटफॉर्म से
باقاعدہ ایک میسج کنوے ہو کہ سوشلزم کیا ہے. اس اصول کے لیے میں نے دوستوں کے ساتھ مل کر ایک NGO بنائی جس کا نام میں نے اساور ویلفیئر سوسائٹی رکھا. اساور نام رکھنے کی کوئی وجہ؟ اساور چونکہ یہ میں نے تو اس حوالے سے رکھا تھا, میرا ایک دوست تھا, اس کی ایک بیٹی تھی, تو وہ اپنی بیٹی سے بڑا پیار کرتا تھا, تو میں نے اس کی بیٹی کے حوالے سے اس نام کو رکھا. اچھا. تو اس کے بعد اس کو میں نے رجسٹر کروایا. پھر میں نے مختلف اپنے ضلع حافظ آباد میں کام کروائے جن میں میں نے باقاعدہ طور پہ اس کو اتنا پھیلا دیا کہ اس پہ میں نے میل اینڈ شی میل پہ میں نے پہلے سروے کروایا کہ حافظ آباد میں کتنے شی میل یہاں پر ہیں. اچھا. وہ مجھے اعزاز حاصل ہے. پنڈی بٹیاں کی ایک تھی اسسٹنٹ کمشنر سعدیہ تحریم صاحبہ, ان کو میں نے یہ آئیڈیا دیا کہ ہم حافظ آباد میں اس چیز کا پتہ کریں کہ ہمارے حافظ آباد میں شی میل کتنے ہیں. یہ نو پرافٹ نو لاس بیس پہ میں نے یہ کروایا. اس کے بعد انہوں نے مجھے ایک اور ٹاپک دیا کہ ایجوکیشن اویئرنیس جو ہے نا, اس حوالے سے آپ کام کریں, ہم آپ کو ایکسپینڈیچر وغیرہ دیں گے. تو ایجوکیشن اویئرنیس کے حوالے سے پھر میں نے کام کروائے. اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ کا کرم ہوا کہ مجھے میجر پروجیکٹ ملنے شروع ہو گئے. اچھا. پھر میں نے بے نظیر انکم سپورٹ سروے اس کا حافظ آباد میں سروے کروایا 2011 میں. تو اس کے بعد ابھی ریسنٹلی بھی ہم ان کاموں میں لگے ہوئے ہیں. تو وہ اس پلیٹ فارم سے ہم اپنے ضلع حافظ آباد کی خدمت کے لیے جو ہے نا وہ کام کر رہے ہیں. ایک ہمارا سٹارٹ میں جو مشن تھا کہ ایک فری ڈسپینسری ہو, وہ بجائے ہم نے اپنے بنانے کی دوستوں کو اکٹھا کر کے وہ ہم نے بنوائی, وہ چل رہی ہے. اس طرح سیمینار کروانا, مختلف پروگرام اس تنظیم کے تھرو ہم کرواتے رہتے ہیں جس سے علاقے میں امن بھی ہو اور علاقے میں ایک شعور کی بیداری ہو. جی بیسکلی آپ بیداری شعور کے لیے کام کر, بلکہ یہ تو بڑا میں خوش آئند بات دوستوں کا, جس طرح آپ نے کہا کہ اساور آپ کے دوست کی بیٹی کا نام ہے. تو دوستوں کے آپ مان بھی رکھتے ہیں. آپ کا جیسا کہ نام تو ذوالفقار علی شاہین ہے اور آپ کو ذوالفقار علی بھٹا کہا جاتا ہے. کاسٹلی تو آپ راجپوت بھٹی ہیں, لیکن بھٹا یہ بھی سنا ہے کسی دوست نے آپ کو نام دیا تھا؟ جی بالکل ایسے ہی ہے. میرے ایک دوست ہیں, وہ بڑے میرے پیارے دوست تھے. وہ مجھے بچپن سے ہی شروع سے ان کا میرے ساتھ تعلق تھا. تو وہ مجھے ذوالفقار علی بھٹا کہتے تھے. وہ چونکہ وہ بائی کاسٹ بھٹے تھے. اچھا. تو چونکہ میں ان کے ساتھ 24 میں سے 12-14 گھنٹے ان کے ساتھ گزارنے ہوتے تھے. اچھا. اسکول سے آنا, پھر ان کے ساتھ سیر و تفریح کرنی, اکٹھے بیٹھنا, گپیں کرنی, وہ سارا جو ہے نا وہ بھی بھٹا ہی مجھے یہ کہتے تھے کہ یہ میرا عزیز ہے, یہ میرا بھائی ہے. اچھا. دوست ہے. تو لیکن اس میں میری شناخت جو اپنی وہ گم ہو گئی اور ان کی میں شناخت بن گیا. اچھا. تو پچھلے سالوں میں وہ وفات پا کے مجھے بڑا دکھ ہوا. تو مجھے پتا چلا یہ کاسٹ ہے, تو مجھے پھر اور دکھ ہوا کہ میں نے تو کسی کی کاسٹ کو اپنایا ہوا ہے. تو کوشش کر رہا ہوں کہ اب دوست کی محبت بھی ہے اور دل نہیں کرتا کہ میں اپنے نام کے ساتھ اس کو کاٹوں. اچھا. بھٹا صاحب, پنڈی بھٹیاں جیسے علاقے میں آپ رہ رہے ہیں, وہاں سے ہفتہ روزہ اخبار آپ نکالتے ہیں. اس حوالے سے سوال میں کروں گا. ایک مختصر بریک کے بعد, مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, تو آتے ہیں ایک مختصر بریک کے بعد. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے. زیدی فلیکس, کام ہم کریں گے, نام آپ کا ہوگا. پرنٹنگ کی دنیا میں واحد نام. وال پیپر ہم سے بنوائے, سستے اور معیاری. فرنٹ لائٹ, بیک لائٹ, ون ویژن, وینائل, ریفلیکٹر, ہوڈنگ بورڈ کی سب سے بہترین لوکیشن کرائے پر حاصل کریں. 4 جاپانی ڈیجیٹل فلیکس مشینوں کے ساتھ ہر قسم کی پرنٹنگ ایک ہی چھت تلے. ایکریلک لوگو بانڈ اور سٹیل کٹنگ کا کام تسلی بخش کیا جاتا ہے. الیکشن پبلسٹی کے لیے ہم سے رابطہ کریں اور لاہور ریٹس پر بنوائیں. انشاءاللہ آپ کی توقع کے عین مطابق کام ہوگا. الیکشن سٹیکر, اشتہار, 1020 کی فلیکس صرف 10 منٹ میں حاصل کریں. مینیجنگ ڈائریکٹر مجاہد مالک زیدی. کال 0300
7454-901. मेन ऑफिस गुजरांवाला रोड बिन सरवर प्लाजा हाफिजाबाद. ब्रांच नंबर 2 नज़ गोरमे बेकर कला दीदार सिंह. ब्रांच नंबर 3 नज़ रेलवे फाटक अलीपुर चट्ठा. ब्रांच नंबर 4 नज़ अलाइड बैंक कानून. जी, मैं भुट्टा साहब पूछ रहा था, सवाल आपको दिया था कि पिंडी भटिया जैसा देहाती इलाका है, दरिया चनाब का किनारा, वहाँ कोई एजुकेशन के हवाले से भी रेशो बहुत कम है, तो ऐसे इलाके में आप हफ्ते रोज़ा अखबार निकाल रहे हैं, महकते लोग, तो ये काम मुश्किल नहीं है? कोई इसमें हवाले से इजीली हो रहा है या मुश्किलात का सामना करना पड़ता है? जी चौहान साहब, इस हवाले से मेरे कुछ नज़रियात और भी हैं. काम वाकई मुश्किल है, लेकिन मेरा अखबार निकालने का मकसद क्या था, मैं किन मसाइल से गुज़रा और मैंने क्यों अखबार निकाला. मैं मुख्तलिफ अखबारात में काम करता रहा. जब मैं किसी इदारे में जाता तो वो मुझे कहते जी 20,000 रुपये सिक्योरिटी दो, 10,000 रुपये सिक्योरिटी दो. तो मैंने कहा ये किस चीज़ की है, मैंने काम करना है, मैंने आपको खबरें भेजनी, लिखना है. मुझे बहुत दुख हुआ कि मैंने काम इनका करना है और उल्टा इनको पैसे देने हैं. तो फिर मैंने कहा क्यों ना ऐसा अखबार हो मेरा अपना हो जिसका मैं ऑनर हूँ. उस अखबार में मैं अपने इलाके के जो मसाइल हैं अपनी मर्जी के मुताबिक बड़ा छोटे करके बयान कर सकूँ. तो एक तो अपने इलाके के मसाइल को बेहतरीन कवरेज मिलेगी, दूसरा मेरी इन इदारों से जान छूट जाएगी जो मुख्तलिफ किस्म की डिमांडें करते हैं. तो इस नज़रिया के हवाले से मैंने अपने इलाके से अखबार निकाला और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ये फ़ख्र है कि पिंडी भटिया में मेरा वैध लोकल अखबार है, जो प्योर लोकली अखबार है. किसी ने आज तक वहाँ से लोकल अखबार नहीं निकाला. अच्छा. तो वही अखबार 12-13 साल से जो है ना वो चल रहा है. अच्छा. और उसमें लोगों को न सिर्फ मसाइल के हल के लिए मैंने काम किया बल्कि कोशिश की है उस अखबार के प्लेटफार्म से लोगों को इंटरटेनमेंट, अदबी शऊर और इस किस्म की दीगर सरगर्मियों में मैं उनको इंटरटेनमेंट किया है. जी भट्टी साहब, अपना भुट्टा साहब, आप एक साफ़ी हैं, फील्ड में काम करने वाले हैं, वर्किंग जर्नलिस्ट हैं, तो एक वर्किंग जर्नलिस्ट के कौन से मसाइल हैं, इस हवाले से बताइएगा. जी चौहान साहब, ये बड़ा अच्छा सवाल है और मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ा सवाल है. वर्किंग जर्नलिस्ट जो है उसके लिए गवर्नमेंट की तरफ से कोई ऐसी फैसिलिटीज़ नहीं है, कोई ऐसा उसको बैग नहीं है. वो इदारे के हालांकि उसने कोई किसी इदारे के साथ जाती उसकी दुश्मनी नहीं होती. अवाम की खातिर, वो अवाम के मसाइल की खातिर वो इदारे के ख़िलाफ़ लिखता है. मैंने देखा है कि उल्टा इदारा जो है उसके ख़िलाफ़ जो हालात करता है, इतना कुछ रद्द करते हैं कि ये बंदा जर्नलिस्टशिप से भाग जाए. बहुत सारे मसाइल हैं. मैं समझता हूँ इसमें हुकूमत को अपना अहम किरदार अदा करना चाहिए. सहाफ़ियों का तहफ़्फ़ुज़ सबसे पहले इसको यकीनी बनाएं, दूसरे नंबर पे इनको फैसिलिटेट करें, जहाँ तक हो सके इनको इनके साथ जो है ना इनको सहूलतें पहुँचाएं. असल में जो छोटे शहरों में साफ़ी हैं, मुख्तलिफ अदारों के साथ वाबस्ता हैं, काम कर रहे हैं, अदारे उन्हें तनख्वाह नहीं देते, पे नहीं देते, बल्कि सिक्योरिटी की मद में अखबारात, चैनल, ये वो पैसे उनसे लेते हैं. तो ये भी एक बड़ी प्रॉब्लम है. जब अदारा ही किसी को पे नहीं देता तो फिर उसके लिए भी मुश्किल है. इन हालात में लोग जो साफ़ी काम कर रहे हैं, तो जिस तरह आपने कहा कि अगर किसी अदारे के ख़िलाफ़, किसी भी अफिसर के ख़िलाफ़ को खबर लग जाए तो वो तो यही चाहता है कि इसे ऐसा इसके साथ सलूक किया जाए कि ये साबित क्या, वो तो चाहते हैं ये दुनिया छोड़ जाए. ऐसे वो दुनिया छुड़ाने के दर पे होते हैं. तो वाकई मसाइल तो बहुत ज़्यादा है ना साफ़ियों को के लिए. तो गवर्नमेंट को चाहिए कि, बहुत अच्छी आपने बात की कि सबसे ज़्यादा जो सिक्योरिटी का मामला है तहफ़्फ़ुज़ फराहम करे. बाकी भी महकमा जात में हेल्थ के हवाले से उन्हें फैसिलिटेट किया जाए, एजुकेशन के हवाले से किया जाए, जो साफ़ियों के बच्चे हैं उन्हें तालीम के हवाले से या उनकी इंश्योरेंस होनी चाहिए. इस हवाले से गवर्नमेंट को एक वाज़ेह प्लान देना चाहिए और इस पर काम करना चाहिए.
تو میں پوچھنا چاہوں گا کہ آپ قومی امن کمیٹی برائے بین المذاہب آمانگی اس کے ضلعی جنرل سیکرٹری ہیں. اس تنظیم کے اس امن کمیٹی جو ہے اس کے کیا مقاصد ہے وہ ذرا ناظرین کو بتائیے. جی بالکل، 2017 میں مجھے یہ اعزاز حاصل ہے کہ ضلع حافظ آباد میں قومی امن کمیٹی بین المذاہب کا جنرل سیکرٹری جی بنایا گیا. اس کے مقاصد یہ ہیں کہ اس میں جتنے مکاتب فکر ہیں، خواہ اہل تشیعہ ہے، جی جی اہل حدیث ہے، حنفی بریلوی سنت الجماعت ہیں، جی یہودی ہیں، یہودی نہیں، اس میں ہندو ہیں اور دیگر کرسچن کمیونٹی کے لوگ جو ہیں، یہ سارے مل کر آپس میں اتحاد، محبت، رواداری کو قائم کرنے کے لیے یہ گورنمنٹ آف پاکستان نے یہ پلیٹ فارم تشکیل دیا. اور حافظ آباد میں بھی اسی کا یہی پلیٹ فارم ہے. اس میں تمام کاتب فکر کے لوگ جو ہیں وہ ممبران ہیں. اور ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم مل کر انتظامیہ کے ساتھ مل کر آپس میں امن کی فضا کو بہتر رکھا جائے تاکہ کوئی بھی ایسا ناخوشگوار واقعہ رونما نہ ہو سکے. تمام مکاتب فکر کے جو لوگ ہیں وہ اپنے اپنے دائرہ کار میں رہ کر اپنی مذہبی عبادات رسومات ادا کریں. یہ بڑی اچھی بات ہے. تو آپ کو سماجی خدمات کے حوالے سے قائد اعظم گولڈ میڈل ملا. میں پوچھنا چاہوں گا کہ جب وہ گولڈ میڈل آپ نے وصول کیا تو اس وقت آپ کے جذبات اور محسوسات کیا تھے، ذرا وہ ناظرین کو بتائیں. جی میں بالکل اس حوالے سے اپنے جذبات کا اظہار کرنا چاہوں گا. مجھے بہت دکھ ہوا کہ میں نے اتنا کام کیا، کسی بھی ادارے نے مجھے آج تک اپریشیٹ نہیں کیا. 2017 میں جب مجھے ایک لیٹر موصول ہوا تحریک استحکام پاکستان کی طرف سے، جب میں نے لیٹر پڑھا تو یقین کریں میں لیٹر دیکھ کے مجھے خوشی سے میرے آنسو نکل آئے کہ لاہور میں بیٹھے ایک ادارے کو میری خدمات کا پتہ چلا ہے. اور ہماری جو انتظامیہ ہے، جو ضلع حافظ آباد کے ادارے ہیں، جو لوگ ہیں، انہوں نے آج تک مجھے کوئی ایسا جو وہ خیرات تحسین نہیں پیش کیا، نہ انہوں نے مجھے اپریشیٹ کیا. حالانکہ میں نے اتنا کام کیا لیکن انہوں نے میری ورکنگ پوزیشن کو نہیں آپس میں جو ہے نا وہ سراہا. جی تو جب مجھے لیٹر ملا، میں نے وصول کیا تو مجھے خوشی سے میرے آنسو نکل آئے. اور بڑا ایک میرے لیے وہ ایک لمحہ تھا. جی جی تو 6 ستمبر 2017 کو جب میں مجید نظامی آڈیٹوریم ہال میں گیا اور چیف جسٹس ریٹائرڈ پاکستان سے جب میں نے قائد اعظم گولڈ میڈل ریسیو کیا، یقین کریں وہاں بھی میرا یہی عالم تھا کہ خوشی سے جو ہے میرے آنسو نکل آئے. اور میرے لیے بڑے یہ اعزاز کی بات ہے. جی بھٹا صاحب، آپ پاکستان میڈیا کونسل پنجاب کے کوارڈینیٹر ہیں. اس تنظیم کے حوالے سے بتائیے گا. جی یہ پاکستان میڈیا کونسل جو ہے یہ پاکستان لیول پہ ایک پریس کے حوالے سے ایک تنظیم بنائی گئی کہ صحافیوں کو جو مسائل ہیں، یہی وجہ میں پہلے جو میں نے بیان کی، جی جی کیونکہ ہمیں کوئی تحفظ لوکلی سطح پہ مہیا نہیں کیا جاتا، تو میں اس کا ممبر بنا. بعد میں میری خدمات کو دیکھتے ہوئے انہوں نے مجھے پنجاب کا کوارڈینیٹر بنا دیا. یہ تنظیم پورے پاکستان لیول میں اچھا جہاں کہیں بھی صحافیوں کے ساتھ ظلم ہوتے ہیں، زیادتی ہوتی ہے، ان کے دفاع کے لیے کام کرتی ہے. اچھا. اور میں یہ پیغام بھی دینا چاہوں گا کہ لوگوں کو چاہیے جو صحافی جو ہیں جی جی کہیں کے بھی رہنے والے ہیں وہ اس تنظیم کے ضرور ممبر بنیں تاکہ ان کا تحفظ یقینی ہو سکے. آخر میں چاہوں گا بھٹا صاحب آپ ہمارے ناظرین کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں. بالکل جی، میں تمام احباب سے ایک بات یہ شیئر کرنا چاہوں گا، کوئی بھی آپ کام کریں لیکن اس میں ایک چیز میری آج لکھ لیں، نوٹ کر لیں، نیت جو ہے آپ کی صاف ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ کام ہو جاتا ہے. آج یہ ہے کہ ہم
किसी काम में भी ऐसी ऐसी तवक्कुआत व्यवस्था कर लेते हैं, हालांकि वो हमें नहीं करनी चाहिए। हमें अपनी नीयतों को साफ रखना होगा। हमने नीयत साफ कर ली तो यकीन करें कामयाबी यकीनी हमारा मुकद्दर होगी। कुरान पाक में भी ये चीज़ है कि अमलों का दारोमदार नीयतों पे है, हमें अपनी नीयतों को ठीक करना होगा। जी नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी जुल्फ़कार अली भुट्टा साहब की। तो मैं प्रोग्राम के इख्तिताम से कबल ये कहना चाहूँगा कि हमारा ये MM न्यूज़ TV चैनल, इसे सब्सक्राइब कीजिएगा यूट्यूब पे। वीडियो ये प्रोग्राम आपको अच्छा लगे या बुरा, जो भी कमेंट्स कीजिएगा और इसे शेयर कीजिएगा। इन अल्फाज के साथ अपने मेज़बान गुलजार चौहान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।